नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारा चैनल कुरानी डिस्कोर्स आपकी खिदमत में हाज़िर है और हम इसमें आपको कुरानी तालीमात और कुरान की तफसीर पे जो आप गुफ्तगू करेंगे आज इंशाअल्लाह। तो मैं शुरू करती हूँ कुरान की तफसीर से। कुरान की तफसीर में आज हम आपको बताने जा रहे हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 7 और 8 की तफसीर और तर्जुमा। ख़तम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अब्सारिहिम गिशावतुम व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह ने इन लोगों के दिलों पर और इनके कानों पर मोहर लगा दी है और इनकी आँखों पर पर्दा पड़ा हुआ है और इनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। ख़तम अल्लाह ने मोहर लगा दी। इरशाद फरमाया कि इन काफरों का ईमान से महरूम रहने का सबब ये है कि अल्लाह ताला ने इनके दिलों और कानों पर मोहर लगा दी है, जिसकी बिना पर ये ना तो हक़ समझ सकते हैं और ना ही सुन सकते हैं और ना ही इससे नफ़ा उठा सकते हैं। और इनकी आँखों पर पर्दा पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से ये अल्लाह ताला की आयात और उसकी वहदानियत के दलाइल देख नहीं सकते और इनके लिए आखिरत में बहुत बड़ा अज़ाब है। बाज़ काफ़र ईमान से महरूम क्यों रहे? यहाँ ये बात याद रखें कि जो काफ़र ईमान से महरूम रहे, इन पर हदायत की राहें शुरू से बंद ना थीं और ना तो वो इस बात का बहाना बना सकते थे, बल्कि असल ये है कि इनके कुफ्र व अनाद, सरकशी और बेदीनी, हक़ की मुखालिफत और अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम से अदावत के अंजाम के तौर पर इनके दिलों और कानों पर मोहर लगी और आँखों पर पर्दे पड़ गए। ये ऐसे ही है जैसे कोई शख्स तबीब की मुखालिफत करे और ज़हर कातिल खा ले और इसके लिए दवा फ़ायदा मंद ना रहे और तबीब कह दे कि ये तंदुरुस्त नहीं हो सकता। तो हकीकत में इस हाल तक पहुँचाने में इस आदमी की अपनी करतूतों का हाथ है, ना कि तबीब के कहने का। लिहाजा वो खुद ही अपने आप को मलामत का मुस्तहक है। वो खुद ही अपने आप को मलामत का मुस्तहक समझते हैं, तबीब पर एतराज़ नहीं कर सकते। वामिनन्ना से मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। और कुछ लोग कहते हैं कि हम अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान ले आए, हालांकि वो ईमान वाले नहीं हैं। वामिनन्ना से मन यक़ूलु, और कुछ लोग कहते हैं। इससे पहली आयत में मुखलिस ईमान वालों का ज़िक्र किया गया, जिनका ज़ाहिर व बातिन दुरुस्त और सलामत था। फिर इन काफरों का ज़िक्र किया गया जो सरकशी और अनाद पर कायम थे। और अब यहाँ से लेकर आयत नंबर 20 तक मुनाफिकों का हाल बयान किया जा रहा है, जो कि अंदरूने खाना काफर थे और अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर करते थे। इस आयत का ख़ुलासा ये है कि कुछ लोग अपनी ज़बानों से इस तरह कहते हैं कि हम अल्लाह ताला पर और आखिरत के दिन पर ईमान ले आए हैं, हालांकि वो ईमान लाने वाले नहीं हैं, क्योंकि इनका ज़ाहिर उनके बातन के ख़िलाफ़ है, बल्कि हकीकत ये है कि वो मुनाफिक हैं। इस आयत से चंद बातें मालूम हुई। नंबर 1, जब तक दिल में तस्दीक ना हो और उस वक्त तक ज़ाहरी अमाल मोमन होने के लिए काफ़ी नहीं। नंबर 2, जो लोग ईमान का दावा करते हैं और कुफर का एतकाद रखते हैं, सब मुनाफिकीन हैं। नंबर 3, ये इस्लाम और मुसलमानों के लिए खुले काफरों से ज़्यादा नुकसानदेह हैं। वामिनन्ना से, और कुछ लोग, मुनाफिकों को कुछ लोग कहने में इस बात की तरफ इशारा है कि ये गिरोह बेहतर सिफ़ात और इंसानी कमालात से ऐसा आरी है कि इसका ज़िक्र किसी वस्फ़ व खूबी के साथ नहीं किया जाता, बल्कि यूँ कहा जाता है कि कुछ लोग हैं। इसीलिए अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को महज इंसान या सिर्फ़ बशर के लफ्ज़ से ज़िक्र करने में उनके
فضائل و کمالات کے انکار کا پہلو نکلتا ہے، لہٰذا اس سے اجتناب لازم ہے۔ اگر آپ قرآن پاک مطالعہ کریں تو معلوم ہوگا کہ انبیاء اکرام علیہم السلام کو صرف بشر کے لفظ سے ذکر کرنا کفار کا طریقہ ہے، جبکہ مسلمان انبیاء اکرام علیہم السلام کا تذکرہ عظمت اور شان و شوکت سے کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت قرآن کریم فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے کہ انشکر لی والدیک والیک المصیر، اللہ کا شکر ادا کیا کرو اور والدین کا شکر ادا کیا کرو، تم نے میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی احکامات نازل فرمائے ہیں اور ان کی اطاعت کا حکم دیا ہے، علماء نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 3 طرح کی اطاعت کو 3 طرح کی دیگر اطاعت کے ساتھ مشروط کیا ہے کہ ان 3 اطاعتوں کے ساتھ دیگر 3 اطاعت جن کا میں نے حکم دیا ہے نہیں کرو گے تو پہلے والی 3 اطاعت کو جو ہیں وہ قبول نہیں کروں گا۔ پہلی اطاعت کیا ہے؟ آتی اللہ و آتی الرسول، اللہ اور اس کے رسول کی مان کے چلو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر کے چلو، یعنی جن باتوں کا اللہ حکم دے ان کو مان کر چلو، اور جن باتوں کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم دیں ان کو بھی مان کر چلو، ان پر بھی عمل کرو۔ اگر کوئی شخص کہے کہ میں اللہ کی تو اطاعت کرتا ہوں مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتا، تو نعوذ باللہ، تو اللہ کا ضابطہ اور اصول کیا ہے کہ وہ کیا فرماتا ہے کہ تیری اطاعت الہیہ قبول نہیں ہے، میری اطاعت تو جتنی بھی کرتا ہے وہ مجھے قبول نہیں ہے جب تک کہ تو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت نہیں کرے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اللہ فرماتا ہے وَآقِمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو۔ اب اگر کوئی شخص نماز تو پابندی سے پڑھتا ہے لیکن زکوٰۃ دینے سے انکار کرتا ہے تو اس کی یہ اطاعت بھی قبول نہیں ہے، یعنی اس کی نماز بھی قبول نہیں ہے۔ اس لیے علماء اکرام فرماتے ہیں کہ جو نماز پڑھتا رہا اور صاحب نصاب ہونے کے باوجود زکوٰۃ ادا نہیں کی تو اس کی نماز بھی قبول نہیں۔ اسی طرح جو شخص نماز نہیں پڑھتا اور صدقہ خیرات اور زکوٰۃ تو دیتا ہے اور نماز سے انکار کرتا ہے تو اس کا وہ صدقہ خیرات زکوٰۃ بھی قبول نہیں ہے۔ اور تیسری بات جو اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بتائی ہے وہ یہ ہے کہ انشکر لی والدیک، یعنی میرا شکر ادا کرو اور اپنے والدین کا شکر ادا کرو۔ اب کوئی یہ کہے کہ میں اللہ کا شکر تو ادا کرتا ہوں لیکن والدین کا شکر مجھ سے نہیں ہوتا کیونکہ وہ مجھے اچھا نہیں سمجھتے یا میں ان کو اچھا نہیں سمجھتا، یا میں زیادہ پڑھ لکھ گیا ہوں تو میرا مزاج ان سے نہیں ملتا، یا یہ کہ میرا جو سسرال ہے وہ اثر و رسوخ والا ہے، یا میں بڑا ہو گیا ہوں تو میرا ایک منصب ہے، بڑے بڑے لوگ مجھ سے ملنے کے لیے آتے ہیں، اور میرے جو والدین ہیں وہ ان پڑھ ہیں، اب وہ میرے درمیان میں بیٹھے جچتے نہیں ہیں، ہماری ہم آہنگی میں نہیں ہوتی، وغیرہ وغیرہ۔ یہ باتیں کر کے والدین کی ناشکری وہ کر دیتا ہے لیکن اللہ کا شکر کروٹ وہ ادا کرتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے نہیں، یہ شکر قبول نہیں ہوگا۔ تو یہ 3 باتیں ہمارے دل میں اگر کسی طرح اثر کر جائیں تو مزید اس مضمون کو کھولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی، عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ملتے ہیں